अस्सलाम वालेकुम। मैं फ़रीद ख़ान हूँ। कल रात को ईरान की तरफ से पाकिस्तान की टेरिटरी में, पाकिस्तान की सरज़मीन पर एयर स्ट्राइक किया गया। मिज़ाइल फेंकी गई। ये हुआ है बलूचिस्तान, यानी पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबा बलूचिस्तान के ज़िला पंजगूर में ये एयर स्ट्राइक किया गया है ईरान की तरफ से। और ईरान ये बताता है कि उसको टारगेट जो था जैश-उल अदल था। जैश-उल अदल एक इंसर्जेंट ग्रुप है। जैश-उल अदल को क्यों निशाना बनाया गया और पाकिस्तान ने क्या रिस्पॉन्ड किया है, पाकिस्तान आर्मी ने क्या रिस्पॉन्ड किया है, अनवारुल हक काकड़ साहब ने क्या रिस्पॉन्ड दिया है, इस हवाले से आपसे बात करते हैं। आपको बताते हैं कि जैश-उल अदल है कौन, जैश-उल अदल कौन है और उसको ईरान ने क्यों टारगेट किया। ये आज आपको बताते हैं कि जैश-उल अदल कौन है, ये कौन लोग हैं जो हमारे बलूचिस्तान में और उसको ईरान ने टारगेट किया। इसके ऊपर आपको बताते हैं। सबसे पहले आते हैं कि पाकिस्तान ने इसके ऊपर क्या रिस्पॉन्ड किया। पाकिस्तान ने जो है अपने सफ़ीर बुलाए हैं, वापस बुलाए, और जो ईरान का सफ़ीर है उसे कहा है कि आप चले जाए, यानी उनको जाने का कहा है, कि यानी कि उनको डायरेक्टली कंडेम किया है कि जो पाकिस्तान की दफ्तर ख़ारजा है उसकी तरफ से इस चीज़ को बहुत ज़्यादा कंडेम किया गया है कि आपने हमारी ज़मीन पर जो है एयर स्ट्राइक किया है। और इसके साथ जो है पाकिस्तान ने उनके साथ जो है एक मुख्तलिफ, यानी कि चाइना भी इस हवाले से कहने लगी है, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट भी बात कर रहे हैं, सब आपको बताऊंगा चाइना ने क्या बात की है इस हवाले से, आपको वो भी बताऊंगा। फ़िलहाल पाकिस्तान ने जो कहा है कि अपने सफ़ीर बुलाए हैं और उनसे उनका सफ़ीर जो है उनको भेज दिया है कि आप वापस चले जाए, एहतिजाजन तौर पर, यानी कि एक एहतिजाज रिकॉर्ड किया है पाकिस्तान ने। अब आपको जो है चाइना बीच में आई है, और चाइना ने कहा है कि पाकिस्तान और ईरान को जो है तहम्मुल के साथ करना चाहिए और बड़े सोच समझ के साथ फैसला करना चाहिए। ये ईरान के दफ्तर ख़ारजा की तरफ से उनके तर्जुमान ने ये बात की है कि पाकिस्तान और ईरान को जो है तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए। और अनवारुल हक काकड़ जो कि इस वक्त डेवोस में है, वो एक आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के इजलास के लिए वहाँ पे मौजूद है, तो उनसे भी एक सवाल पूछा गया है, उन्होंने क्या रिस्पॉन्ड दिया है वो आपको बताता हूँ। इससे पहले मैं आपको जैश-उल अदल के बारे में बताता हूँ। जैश-उल अदल एक इंसर्जेंट ग्रुप है जिसके बलूचिस्तान में जो इंसर्जेंट्स ग्रुप है, जो पाकिस्तान के, वो सेकुलर मैंडेड है। जो इंसर्जेंट्स ग्रुप पाकिस्तान में वो सेकुलर मैंडेड है, वो जो है यानी कि रिसोर्सेज के हवाले से बात करते थे, अभी आज़ादी पसंद हो गए। लेकिन जो जैश-उल अदल है ये भी एक बलोच इंसर्जेंट ग्रुप है, लेकिन इसका जो डिमांड ये सुन्नी शिया इस लेवल की है, एक इंसर्जेंट ग्रुप है। ये 2012 में पैदा हुई है। ये है जुंदुल्ला एक ग्रुप है, उससे पैदा हुई है। और जुंदुल्ला का जो हेड था वो अब्दुल मालिक रेगी था, ठीक है। तो ये जो जैश-उल अदल जो है ये सिस्तान बलूचिस्तान के हवाले से जो ईरान में है, इनकी डिमांड्स हैं उनकी, यानी मुख्तलिफ जैश-उल अदल जो है, तो ईरान ने कहा है कि हमने जैश-उल अदल को टारगेट किया था, तो जैश-उल अदल को कोई नुकसान हुआ नहीं है ये बताया गया। लेकिन पाकिस्तान की जो दो बच्चियाँ शहीद हो चुकी हैं पंजगूर में, ये हुआ है। लेकिन इसके ऊपर जो पाकिस्तानी जर्नलिस्ट है वजाहत सईद खान साहब, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को जो है रिस्पॉन्ड करना चाहिए। अगर पाकिस्तान रिस्पॉन्ड नहीं करेगा तो भारत और जो अफ़गानिस्तान है वहाँ से भी पाकिस्तान के ऊपर दबाव आएगा। और यानी कि उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को जो है रिस्पॉन्ड करना चाहिए। लेकिन उसके साथ जो है मतीउल अजान साहब जो कि एक जर्नलिस्ट है, उन्होंने भी एक बड़ा ज़बरदस्त ट्वीट किया है, वो भी आपको मैं बताता हूँ कि उन्होंने कहा है कि मतीउल अजान साहब ने क्या कहा है
پاکستانی سرزمین پر ایرانی جارحیت پر پاکستان کا رد عمل مناسب ہے، یعنی کہ پاکستان نے جو سفیر واپس بلایا اور ان کے سفیر کو کہا کہ آپ واپس چلے جائیں، اس کے حوالے سے کہا کہ ایک مناسب رد عمل ہے، یعنی کہ پاکستان نے ایک احتجاج ریکارڈ کروایا ہے، رد عمل مناسب ہے، مگر اس سے آگے معاملات کو نہیں جانا چاہیے، یعنی کہ اس سے آگے جو ہے معاملات کو نہیں جانا چاہیے۔ دو پڑوسی مسلمان ممالک ہیں، یعنی کہ دو مسلمان پڑوسی ممالک ہیں، سفارتکاروں کے بے دخلی کے بعد امریکہ اور اسرائیل اس کشیدگی میں مداخلت کریں گے، یعنی انہوں نے متی اللہ جان صاحب نے کہا ہے کہ جو اسرائیل اور امریکہ اس کشیدگی میں مداخلت کریں گے جس سے ایران مزید مشتعل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سعودی عرب اور انڈیا بھی غیر اعلانیہ طور پر اپنی سیاست کریں گے۔ اس کشیدگی میں بلوچستان اگر غیر ملکی قوتوں کے مرکز نگاہ بنتا ہے تو چین بھی خطے میں اپنی مفادات کے تحفظ کے لیے اقدامات اٹھائے گا۔ اسرائیل خاص طور پر فلسطین اور یمن سے ایران کی توجہ ہٹانے کے لیے پڑوسی ممالک کے بیچ کشیدگی کو بڑھاوا دے سکتا ہے۔ کیا پاکستان کا رد عمل آنے والے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ترتیب دیا گیا ہے؟ کیا ایران حالات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان کے اندر مذہبی ہم آہنگی کو خراب کرنے کے لیے دشمن کہتے ہیں مذہبی امانگی کو خراب کرنے کے لیے دشمن قوتیں سرگرم نہیں ہو جائیں گی؟ ایسی صورتحال میں بچنے کے لیے پاکستان کو بہت زیادہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اچھا جی، تو یہ بات کی ہے جناب، یہ جو ٹویٹ تھا یہ متی اللہ جان صاحب نے کیا ہے، اور وجاد سید خان صاحب جو کہ فوج کے حوالے سے فوج کو کور کرتا ہے، ان کے معاملات کو کور کرتا ہے، اور ایک زمانے میں وہ محاذ کا پروگرام کرتے تھے اور بڑے فوج کے حوالے سے بڑے اچھے سے جانتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ فوج کو جو ہے رسپونڈ کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ دوسرے ممالک کی طرف ملک جو ہے افغانستان اور انڈیا کی طرف سے ہمارے اوپر دباؤ آ جائے، اس سے پہلے ہمیں رسپونڈ دینا چاہیے۔ یہ بات کی ہے وجاد سید خان صاحب، لیکن انوار اللہ کاکڑ صاحب ڈیوس میں موجود ہے، اس سے وہاں پر سوال پوچھا گیا ایک صحافی نے کہ کیا پاکستان حملوں کا جواب دے گا؟ ڈائریکٹلی کویشچن پوچھا گیا انوار اللہ کاکڑ سے کہ کیا پاکستان حملوں کا جواب دے گا؟ اس کے اوپر انوار اللہ کاکڑ نے کوئی جواب نہیں دیا، یعنی کہ وہ بالکل انہوں نے خاموشی اختیار کی۔ تو اس بار لگتا ہے کہ انوار اللہ کاکڑ صاحب جو ہے یعنی کہ اگر وہ کہیں گے کہ ہم جواب دینا چاہتے تو معاملات کافی زیادہ ایک اور پہلو میں جا سکتے۔ فی الحال انہوں نے خاموشی اختیار کی ہے، یعنی کہ پاکستان تحمل کا مظاہرہ کر رہا ہے، اور جیسے کہ متی اللہ جان صاحب نے بتایا ہے کہ اس میں سعودی بھی انوالو ہو سکتی ہے، انڈیا بھی، اور اس کے ساتھ چائنا کی جو بلوچستان کے حوالے سے ان کے بھی تحفظات ہو سکتی ہے، تو وہ اپنی چیزوں جو ہے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے اقدامات اٹھائیں گی چائنا، یعنی کہ مختلف ممالک جو ہے یہاں پہ انوالو ہو سکتے ہیں۔ تو فی الحال جو ہے پاکستان کو تحمل کرنا چاہیے۔ متی اللہ جان صاحب نے کہا ہے، بڑا معقول کمنٹ کیا تھا انہوں نے، اور وجاد سید خان صاحب نے بتایا تھا کہ پاکستان کو رسپونڈ کرنا چاہیے۔ اب آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن دونوں مسلم ممالک ہے، پاکستان جو ایک ایٹمی قوت ہے، ایٹمی ملک ہے، ایک بہت بڑی اسلامک فوج ہے پاکستان کے ساتھ، لیکن دیکھنا ہے پڑتا ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ دعا کرتے اس ملک کی سلامتی کے لیے، اس ملک میں امن کے لیے، اللہ تعالیٰ اس ملک کا امن ہمیشہ برقرار رکھے، آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔